अस्सलाम वालेकुम जी। राना अली हैदर, पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर, बहरिया टाउन कराची। नाज़रीन, मैं इस टाइम मौजूद हूँ प्रेसिडेंट 19 के अंदर। यहाँ पे हम इंटरव्यू करेंगे। सिकंदर साहब हैं जो कि यहाँ के रेजिडेंट्स हैं, उनका हम इंटरव्यू करेंगे, उनसे चीज़ें पूछेंगे कि यहाँ पर रहने के लिए आपका पर मंथ क्या एक्सपेंस आता है, तो बाकी यहाँ की फैसिलिटीज़ कैसी हैं, यहाँ पे पार्क्स, इन चीज़ों के बारे में, सेफ्टी और इसके अलावा मेंटेनेंस चार्जेस यहाँ पे क्या चल रहे हैं, तो जहाँ पे ये पहले रह रहे थे वहाँ पे क्या चीज़ें पे कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं सिकंदर भाई से। जी सिकंदर भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं, वालेकुम। वालेकुम। अच्छा सिकंदर भाई, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि बहरिया टाउन कराची के अंदर रहते हुए मेन चीज़ जो हमारे कस्टमर यहाँ पे शिफ्ट होना चाहते हैं, या बहुत सारे लोग हैं जो ये चीज़ें हमसे पूछते हैं कि यार वहाँ पे रहते हुए क्या एक्सपेंस आता है पर मंथ का। ये 950 स्क्वायर फीट का अपार्टमेंट है, 2 बेड का। तो आप कितने इस टाइम यहाँ पे पर्सन यहाँ पे रह रहे हैं और आपका पर मंथ क्या खर्च आता है? जनाब, यहाँ पे ये है कि एज़ पर एक्सपीरियंस ही मैंने यहाँ का चॉइस की है जी, कि यहाँ पे रह के देख लें क्या क्या यहाँ की प्रोस हैं, कॉन्स हैं, क्या बेनिफिट्स हमें मतलब लिविंग स्टैंडर्ड्स में मिल रहे हैं। तो इस हिसाब से मैं जो अपना एक्सपीरियंस पर्सनली शेयर करना चाहूँगा आपसे। अपार्टमेंट्स में मैं पहले कभी नहीं रहा। जी, जी, फ्लैट्स लिविंग ये पहली मतलब एक पहला एक्सपीरियंस है मेरा, और इसमें यह है कि मुझे बहुत ही कंफर्टेबल फील हुआ है। जी, यहाँ पे पूरी नेसेसिटीज़ आपको मिल जाती हैं, पानी, बिजली, गैस वगैरह तो फ़िलहाल नहीं लगी, वो बहरहाल उसके सिलेंडर्स मिल जाते हैं जी, और उसके अलावा जनाब यहाँ पे आपको मतलब ऑन डोर 24 घंटे सर्विसेज मिलती हैं जनाब। कोई ना कोई रिसेप्शन पे बैठा रहता है जी, लिफ्ट्स और ये वो सारी चीज़ें मैनेज होती रहती हैं पर मंथ के हिसाब से। और उसके अलावा जनाब ये है कि मतलब फ्लैट्स में रहने का जो एक मेनिया था, तो कभी बेंगलोर में रहने वाले हम लोग ये सोचते थे कि भाई पता नहीं क्या होता है होगा फ्लैट्स में, और वहाँ पे कोई प्राइवेसी भी होती होगी या नहीं। पर यहाँ पे माशाल्लाह से इस हिसाब से मुझे बड़ी कंफर्टेबल लाइफ मिली है माशाल्लाह। और इस हिसाब से फ़िलहाल तो फ्लैट में रहने का एक्सपीरियंस कर रहा हूँ मैं। उसके अलावा मुझे अगर चांस मिला तो अपना घर खरीद लूँगा यहाँ पे इंशाल्लाह, और वहाँ पे भी रहने का इंशाल्लाह आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। जी। बहरहाल ये है कि अच्छी है ओवरऑल। अगर मुझसे आप पूछें तो एवरेज वाइज मैं आपको कहूँगा कि अच्छा स्टैंडर्ड है यहाँ का। अच्छा सिकंदर भाई, यहाँ पे आप मेंटेनेंस चार्जेस जो दे रहे हैं, मेरे ख्याल में वो 3500 होगा या 3700 होगा, ठीक है। तो जहाँ पे आप पहले कराची में रह रहे थे, हमारे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि बोलते हैं कि यार यहाँ पे मेंटेनेंस चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं। मैंने तकरीबन जितने भी लोगों से सुना है कराची के अंदर जो रह रहे हैं कि मेंटेनेंस वहाँ पे कोई 15,000 दे रहा है, कोई 20,000 दे रहा है, कोई 25,000 दे रहा है। आप जहाँ पे पहले रह रहे थे वहाँ पे मेंटेनेंस चार्जेस क्या थे? जनाब, हैदराबाद डिफेंस में मेंटेनेंस चार्जेस आपको पर मंथ तकरीबन 500 गज़ बेंगलोर के जी, 20-22 हज़ार तक पे करने होते हैं। और इसके अलावा ये है कि यहाँ पे भी 3500 तो नहीं है जनाब, पर अपार्टमेंट आपको 8,000 का बिल आ जाता है मेंटेनेंस का। और उसके अलावा बिजली भी मतलब कोई ख़ास सस्ती नहीं है यहाँ पे मतलब आपको जो नॉर्मल लाइफ रूटीन्स हैं और जैसे वहाँ पे आपका खर्च आता है वैसे ही यहाँ पे आ जाता है। ओवरऑल अगर मुझसे एक मिडिल क्लास फैमिली के हवाले से पूछेंगे तो मैं आपको बताऊँगा कि जनाब 3 लाख ओवरऑल 4 मेंबर्स की फैमिली हमारी, और 3 लाख इजीली खर्च हो जाते हैं। 3 लाख मतलब आप खुला खर्च करते होंगे, 3 लाख आता है। हाँ। अगर कोई बंदा मतलब थोड़ी सेविंग करके अगर खर्च करता है तो उसका तकरीबन आपके ख्याल में कोई 1.5 से 2 लाख तक यहाँ पे बंदा हाँ, मैंने सर्वाइव कर देखा सकता है है। जो मतलब जो हमारे जॉइंट ग्रुप्स हैं जी, जिनमें ये टावर्स के रिसेप्शनिस्ट उनको डील करते हैं, तो उनमें मैंने देखा है कि लोगों के बिल्स लाजमी डेफिनेटली वो मैनेज करते होंगे ना। जी बिल्कुल। तो 10-15 हज़ार से ऊपर नहीं आते, पर मेरा अगर पर्सनली पूछें आप तो 40-50-60 हज़ार तक बिजली का बिल आ जाता है और पानी का भी 7-8 हज़ार इतना तो होता है। हाँ, मतलब बंदा अगर नॉर्मल इस्तेमाल करता है तो जैसे आपने बताया 15-20 हज़ार, हाँ, तो मतलब मतलब बंदा मुझे 1-1.5 लाख के अंदर जी मैनेज जी, कर सकता है। पर मुझे आप मतलब जो एक्स्ट्रा वेजेंटली लिविंग स्टैंडर्ड्स अफोर्ड कर रहे हैं उस कैटेगरी में रखिएगा। हाँ जी। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर किसी ने जाके खर्च करना भी है तो वो इतना ही कर पाएगा। जस्ट के अंदर भाई मुझे दूसरी चीज़ बताइएगा कि जैसा कराची के अगर हम देखते हैं तो कराची या इसके गिरदोनवा जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, या लगा लें आप कोई भी अच्छी सोसाइटी के अंदर किसी में जाते हैं, इस तरह का जैसे यहाँ पे बच्चे भी बैक साइड पे हमारे खेल रहे हैं, जैसे साइकिल्स बच्चों की बाहर खड़ी हैं, गाड़ियाँ, बाइक्स, इवन के बच्चों के स्पोर्ट्स का सामान भी बाहर पड़ा रहता है, तो कोई नहीं उठाता। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ग्रीनरी इतनी अच्छी है, डेली बेसिस पे यहाँ पे पानी और इन चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। क्या आपको
اس طرح کی انوائرمنٹ پیچھے جہاں پہ آپ رہ کے ہیں ایسے مل رہی تھی؟ سر جی یہ ہے کہ وہاں پہ بھی اپنا ایک کیرسما تھا، اپنا ایک وہاں پہ اروما تھا اس علاقے کا. حیدرآباد ڈیفینس میں بھی مزہ ہی تھا، پر یہ ہے کہ یہاں پہ جو ایک کھلا ڈلا آپ کو ماحول مل رہا ہے، اور پلس میں حد نظر آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ بھئی کوئی نظر ہماری کو روک ٹوک ہے ہی نہیں. جی تو یہاں کا ڈیفینیٹلی آپ کو الگ ہی مزہ آنا ہے. جی بالکل. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایک مڈل ایسٹرن لیونگ اسٹینڈرڈ ہے یہاں پہ، اور فیسلٹیز ڈیفینیٹلی جو بھی ایک خاص ضرورت ملنی چاہیے وہ مل رہی ہیں یہاں پہ ہمیں. اور کسی چیز کے لیے بھی یہ نہیں ہے کہ بھئی کوئی ٹینشن لے کہ بھئی بجلی اتنے بجے سے اتنے بجے تک جاتی ہے تو مجھے جنریٹر اسٹارٹ کرنا ہے. گیس کی کوئی لوڈ شیڈنگ کا یہاں پہ ایشو نہیں ہے. اس کے علاوہ پانی بھی اندرون کراچی آپ کو پتہ ہے کہ جہاں پہ بھی یہ فلیٹنگ سسٹمز چل رہے ہیں تو وہاں پانی کے بڑے مسائل ہیں. یہاں پہ کوئی اس طرح کا ایشو نہیں ہے. اور مطلب یہ ہے کہ یہاں کی مینجمنٹ کو ہی اس چیز کا کریڈٹ دیں گے کہ وہ اچھے طریقے سے مینیج کر رہے ہیں یہاں پہ. جی ماشاء اللہ. جی ہاں. اچھا اگر کوئی مسئلہ مسائل ہو جاتا ہے تو کوآپریٹ کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ؟ بہترین جناب، بہترین. پہلی بات تو یہ ہے کہ مسئلہ کوئی اس طرح کا ہوا نہیں ہے. یہ چھوٹے موٹے مسائل کو ہی ڈیل کر لیتے ہیں وہاں پہ کہ کوئی بڑا مسئلہ ہونے نہ پائے. پر اگر اس طرح ہو بھی تو مجھے امید ہے کہ اچھے طریقے سے ڈیل کر لیں گے. اچھا مین سکندر بھائی، سپورٹس کے حوالے سے اگر پوچھیں تو اپارٹمنٹ کے اندر کیا کوئی ایسی چیز ہے جہاں پہ انہوں نے الگ سے بچوں کو کھیلنے کے لیے دیا؟ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بچوں کے لیے تو بڑی زبردست فیسلٹیز ہیں. سائیکلنگ کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ انہوں نے پارکنگ دی ہوئی ہے پوری کی پوری. جی. اور بچے جہاں پہ 24 گھنٹے اسکول جانے اور آنے کے بعد 24 گھنٹے کھیل کود میں ہی لگے رہتے ہیں. تو یہ بڑی اچھی فیسلٹی ہے ان کے لیے. اور روڈ رستے آپ دیکھ سکتے ہیں بڑے پیارے انہوں نے بچھائے ہوئے ہیں. تو اس حساب سے گاڑیوں کے لیے بھی کوئی ایشو نہیں ہے. پر یہاں پہ میں یہ عرض رکھنا چاہوں گا، آپ بھی اسپورٹس مین ہی ہیں، دوست ہیں ہمارے، تو یہاں پہ انہوں نے انڈور اسپورٹس کی فیسلٹی نہیں بنائی، پتہ نہیں کیوں. اور انہوں نے انڈور اسپورٹس کو بھی آؤٹ ڈور ہی پہ رکھا ہوا ہے. جی بالکل. تو یہ سمجھ سے تھوڑا سا بالا تر ہے. اور اس کے لیے تھوڑا سا بس یہ ہے کہ کورٹس وغیرہ بنا دیتے، بیڈمنٹن کورٹس ہو گئے، ٹینس کورٹس ہو گئے، تو ہم ان کے زیادہ مشکور ہوتے ہیں. ہاں کیونکہ یہاں پہ ہوا زیادہ چلتی ہے، آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ہوا یہاں پہ چلتی ہے. کراچی کے اندر خاص کر سندھ پورے ایریا میں اگر دیکھیں ہوائیں یہاں پہ زیادہ چلتی جناب. ہے. کراچی میں زیادہ نہ بھی چلے پر یہاں پہ بہت زیادہ چلتی ہے. یہاں پہ مطلب آپ کو جام شور والا ایٹماسفیئر ملے گا. جی. اور انڈور گیم کی فیسلٹی آپ چاہتے ہوئے بھی اویل نہیں کر سکتے. بالکل. حالانکہ بنے ہوئے ہیں 2 کورس ایک جگہ بنے ہوئے ہیں، پر وہ آپ ہوا کی وجہ سے نہیں کھیل پا رہے وہاں پہ. چلیں انشاءاللہ ہم یہ بھی بحریہ والوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ بھی ایک آدھا کورٹ اس طرح کا بننا چاہیے. اچھا لاسٹ کویسچن میرا سکندر بھائی یہ آپ سے کہ آپ نے کوئی گروسری وغیرہ کا سامان خریدنا ہوتا ہے یا ہاسپٹل کے حوالے سے، تو وہ چیزیں بحریہ ادھر اپارٹمنٹ والوں کے لیے کتنی دور ہیں؟ جناب ہاسپٹل کے حوالے سے میں عرض کروں گا کہ ہاسپٹل یہاں کی بہت ہی بہترین انہوں نے بنائی ہوئی ہے. جی. بہترین بلڈنگ کے حوالے سے نہیں کہہ رہا ہوں میں، جی کنسٹرکشن کے حوالے سے بھی بہترین ہی ہے ڈیفینیٹلی. پر یہاں پہ انہوں نے ڈاکٹرز بڑے اچھے معیار کے بٹھائے ہوئے ہیں. جی. جو بھی کلفٹن والی سائڈ ڈاکٹرز بیٹھتے ہیں وہی سیم ڈاکٹرز یہاں پہ بٹھائے ہوئے انہوں نے، اور بہت ہی اچھے تجربے کار ڈاکٹرز ہیں. پر یہ ہے کہ انہیں شاید کوئی فیسلٹیز نہیں مل رہی ہیں، جس کے بعد 2-4 ڈاکٹرز مجھے پتہ چلا ہے کہ بھئی یہاں سے مائگریٹ ہو گئے ہیں. جی. تو یہ عرض کریں گے آپ سے، آپ کی توسط بحریہ ٹاؤن والوں سے، کہ بھئی ڈاکٹرز کو مینیج کریں اچھے طریقے سے اور انہیں ہماری فیسلٹی کے لیے یہاں پہ زیادہ سے زیادہ اکوموڈیٹ کریں تو بڑا اچھا ہوگا. مطلب جو ہم آ رہے ہیں حیدرآباد یا لاڑکانہ سے، خصوصاً علاج اور معالجے کے لیے ہمیں کراچی کے اندر نہ جانا پڑے جیسے، تو یہیں پہ ہمیں مل جائیں تو ان کی بڑی مہربانی ہوگی. چلیں بہت شکریہ سکندر بھائی. اچھا جیسا کہ ہم نے سکندر بھائی کی زبانی سنا کہ یہاں پہ کیا کیا چیزیں ہیں، کن کن چیزوں کے مسائل ہیں، کن کن چیزوں سے بندہ یہاں پہ کتنا ایکسپینس آتا ہے. باقی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ امتیاز میگا مال یہ بالکل اپارٹمنٹ کی فیسنگ پہ بنا ہوا ہے. پھر آپ کے مارٹ، شاپنگ گیلریز، یہ ساری چیزیں پریسیڈنٹ 19 کے اندر اوپن ہے. مسجد یہاں پہ اوپن ہے. تو کسی بھی چیز کی آپ کو یہاں پہ پریشانی نہیں ہوتی. اگر آپ بھی یہاں پہ اپنی فیملی کے ساتھ شفٹ ہونا چاہتے ہیں تو اسکرین پر ہمارے نمبر موجود ہے، آپ ان پہ رابطہ کر کے ہم سے یہاں پہ اپارٹمنٹ خرید سکتے ہیں. اس کے علاوہ بک کروا سکتے ہیں یا اپنا پلاٹ یا کوئی بھی ولا پرچیز کر سکتے ہیں. مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان پراپرٹی لیڈرز. اللہ حافظ.